रीमा, कानूनी नुकात की तरफ आते हैं। कल भी हमने इस चीज़ को समझने की कोशिश की। आज जो नज़र सानी में ग्राउंड्स सामने रखी गई हैं, ऑब्जेक्शन उठाया गया है कि नंबर 1 कानून से तजावुज़ किया गया, जेल रूल्स जो कहते हैं उसकी खिलाफ वर्जी की गई, मेडिकल बोर्ड बनाना चाहिए था पहले, एक्सपर्ट्स की राय शामिल नहीं की गई, और फिर ये भी कि प्राइवेट हॉस्पिटल में मुंतकिल करने की नज़ीर बड़ी ख़तरनाक है। इन तीनों चीज़ों के ऊपर आप क्या राय रखती हैं? जी शुक्रिया लीना। पहली बात तो ये है कि अगर हुकूमत ने रिव्यू करना भी था इस फैसले का, इस इंटरिम ऑर्डर का, उनके पहले जो ऑर्डर है वो इम्प्लीमेंट करना है। ये बहुत क्लियर बात है कि अगर आपने रिव्यू में जाना भी है, इसका मतलब ये नहीं है कि जो फैसला है आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। तो अभी भी हुकूमत पे लाजिम है कि जो सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस हैं वो उन पे अमल दरामद करें। ये बहुत ही क्लियर बात है। लेकिन ऑफ कोर्स हमने माजी में देखा है कि इस हुकूमत के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले जो हैं उन्हें फ्लाउट करना, उनकी कंटेम्प्ट में जाना एक आम सी बात बन गई है। लेकिन अगर उन्होंने रिव्यू में जाना भी है, हम बाद में बात करते हैं कि वो कितना स्ट्रांग है उनका रिव्यू, लेकिन उन्हें इस फैसले पर अमल दरामद करना है। और एक दिन तो गुजर गया है, कुछ ही घंटे बाकी हैं, क्योंकि 2 दिन के अंदर अंदर उन्हें शिफा हॉस्पिटल जो है ये क्या लाजिम होता है रीमा? एक माजरत, ये क्या लाजिम होता है अमल दरामद करना? क्योंकि हमने माजी में ऐसे बहुत से मौके देखे हैं जिसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ लेकिन रिट पिटिशन डाल दी गई, रिव्यू डाल दी गई। ये लाजिम होता है। कोर्ट्स के आपको बहुत से फैसले मिल जाएंगे जो ये कहते हैं कि अदालत का हुक्म मानना जरूरी है जब तक रिव्यू में वो सेटिस्फाइड नहीं होता। तो ये तो बहुत ही, मेरा ख्याल है इस पे कोई लीगल इबाम नहीं है। दूसरी बात लीना, मेरा इस पे पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा मुख्तलिफ है। कल भी मैंने इस पे बात की थी कि मुझे जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वो एक बहुत बैलेंसिंग एक्ट लगता है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे नहीं समझ आती कि अगर उन्होंने बेसिस ये बनाया है कि इमरान खान साहब का राइट टू लाइफ, राइट टू डिग्निटी, राइट टू सेफ्टी, सिक्योरिटी, इसकी बुनियाद पे उन्होंने फैसला किया है, तो उन्होंने कंडीशनल कैसे रख दिया कि इमरान खान साहब या उनसे जुड़ा कोई भी शख्स अगर उनकी सेहत को पॉलिटिकल इंटरेस्ट के लिए इस्तेमाल करता है तो हम ये जो हमने राइट दिया है ये हम विड्रॉ कर लेंगे। ये कैसे हो सकता है? दूसरी तरफ ये मैंने आपसे कल सवाल उठाया था कि हॉस्पिटल, एक प्राइवेट हॉस्पिटल मुंतकिल करना until the next hearing, या इस पे भाम रखना कि हॉस्पिटल वो क्यों रहेंगे, इसको मेडिकल बोर्ड का फैसला होना चाहिए था कि क्या हॉस्पिटल रहना जरूरी है या क्या उनकी सेहत इतनी डिटीरियोरेट कर रही है कि उनको 1 महीने तक, ऑलमोस्ट अगली हेयरिंग को अगर हम देखें, हॉस्पिटल रहना है। ये मुझे समझ नहीं आया कि टाइम फ्रेम जो है वो इंटरिम ऑर्डर में नहीं लिखा गया वाज़ेह तौर पे। इंटरप्रेट हम इस तरह कर सकते हैं कि अगली हेयरिंग तक उन्हें अस्पताल रखा जाएगा, लेकिन अगेन ये क्लियरली नहीं लिखा गया। दूसरा ये कि कैसे अदालत ने फैसला किया कि वो हॉस्पिटल 1 महीने के लिए रहेंगे, मुझे नहीं ये समझ आती, ना कोई रीजनिंग दी गई है इंटरिम ऑर्डर में। इसलिए मैं कह रही हूँ कि ये एक बैलेंसिंग एक्ट लगता है कि आपने इमरान खान साहब की राइट टू लाइफ, जो ऑफ कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हर प्रिजनर का हक है, विजिटेशन राइट्स का, बच्चों से बात करने का, ये सब मेरा ख्याल है अनकॉन्ट्रोवर्शियल चीज़ें हैं। लेकिन हॉस्पिटल किसी को भेजना और उसको अदालत का फैसला करना कि बस इतनी देर के लिए वो रहेंगे या उसको स्पेसिफाई भी नहीं करना, ये मैंने आपको कल भी कहा था, मुझे इसमें इबाम नजर आता है, एक कॉन्ट्रडिक्शन नजर आती है। लेकिन फिर हमने ये देखा, ये भी कहा गया कि अगर कोई पॉलिटिकल इंटरेस्ट के लिए इस्तेमाल करता है इमरान खान साहब की सेहत को तो फैसला विड्रॉ भी किया जा सकता है। इन सब चीज़ों को अगर मैं देखती हूँ तो मुझे ये मामूल का फैसला नहीं लगता। मुझे लगता है अदालत की तरफ से एक बैलेंसिंग एक्ट था कि आपने सब साइड्स को खुश करना है। पीटीआई की बहुत अरसे से ये डिमांड थी कि इमरान खान साहब को शिफा हॉस्पिटल जो है वो मूव किया जाए और एक ऐसा मेडिकल बोर्ड बनाया जाए जिसमें पीटीआई को ट्रस्ट है, वो जो है वो उनको एग्जामिन करे और अपनी रिकमेंडेशंस दे। और विजिटेशन राइट्स ऑफ कोर्स ये तो बिल्कुल अनकॉन्ट्रोवर्शियल होने चाहिए थे, जो इम्प्लीमेंट नहीं किए जा रहे थे। लेकिन हुकूमत और मैं कहूँगी रियासत, उनकी ये बात थी कि पीटीआई जो है ये पॉलिटिकली इस्तेमाल कर रही है इमरान खान साहब की सेहत को। तो ये जो डायरेक्शंस आई हैं, अगर आप मुझसे पूछें, मैं इतनी मुझे अजीब लगता है कि अदालत ने राइट टू लाइफ को कंडीशनल कर दिया कि कोई भी इस्तेमाल नहीं कर सकता
کہ اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے. تو لیگل طور پہ یہ فیصلے اس انٹرم آرڈر میں سوالات ضرور اٹھتے ہیں اور ابہام بھی اپنی جگہ موجود ہے, کانٹرڈکشن بھی موجود ہے. اس لیے میں کہوں گی بیلنسنگ ایکٹ ہے. آپ نے پریزن رولز کا حوالہ دیا, میری جو سمجھ ہے پریزن رولز یہ بھی کہتے ہیں کہ گورنمنٹ ہاسپٹل جو ہے وہ منتقل کیا جائے گا حکومت کے خرچے پر. یہاں پہ ایک بہت اہم بات ہے کہ عمران خان صاحب پارٹی یا ان کی فیملی خرچہ پرائیویٹلی اٹھا رہے ہیں. تو یہ اس چیز کو تبدیل کر دیتا ہے کہ اگر آپ پرائیویٹ ہاسپٹل جو ہے افورڈ کر سکتے ہیں انڈیویجولی پرزنر یا ان کی فیملی یا ان کی پارٹی, تو پھر وہ جو میں سمجھتی ہوں ایک گراؤنڈ ہے کہ گورنمنٹ ہاسپٹل کیوں جانا ہے, اس کو ایکسپلین کر دیتا ہے کہ پھر حکومت اگر خرچہ نہیں اٹھا رہی, انہیں اس پہ سوال نہیں اٹھانا چاہیے کہ پرائیویٹ ہاسپٹل ہی کیوں. اب آخری بات پولیٹیکل, میں یہ سمجھتی ہوں, میں نے کل بھی بات کی تھی اور آپ نے کہا تھا یہ لیگل ہیومن رائٹس کی بات ہے, نہیں یہ پولیٹیکل بات ہے کہ ایک میری نظر میں ایک نرمی عمران خان صاحب کی طرف دکھائی جا رہی ہے. میرا نہیں خیال کہ یہ معمول کا عدالت کا فیصلہ ہے جو سب کو, ریاست کو بھی شوق میں عدالتیں پہنچا دیا کہ انہوں نے کیسا فیصلہ کر دیا. میرا نہیں ایسا, مجھے ایسا نہیں لگتا. ایک نرمی ہے, ایک سٹیپ 1 ہے کہ جو ہاسٹیلٹیز ہیں اس کو تھوڑا کم کیا جائے. اور کیونکہ بہت زیادہ دنیا کی نظریں عمران خان صاحب کی صحت پہ تھیں, ان کے بچے, ان کی فیملی, ان کی پارٹی ہر فورم پہ یہ سوال اٹھاتی تھی, تو پاکستان نے اتنے فرنٹس کھولے ہوئے ہیں. میرا خیال ہے اس پہ کچھ کمپرومائز پی ٹی آئی کے ساتھ, اور کل ہم نے دیکھا بہنوں نے بھی بہت کوشش باتیں کی, ہم نے تھوڑا مختلف رویہ پی ٹی آئی کا دیکھا. تو شاید یہ ایک گنجائش پیدا کی جا رہی ہے کچھ نارملسی کی طرف جانے کے لیے. لیکن ہرگز اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو تاج ہیں وہ اچھالے جا رہے ہیں, جو تخت ہیں وہ گرائے جا رہے ہیں. یہ سچویشن ابھی نہیں آئی. میں شہزاد کی بات سے اگری کرتی ہوں کہ میں بہت سرپرائز ہوں کہ پی ایم ایل این کے کچھ لوگ اس کو ایسا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جی پیٹ مطلب بہت ہی وہ پینک دکھا رہے ہیں اور ایکسٹریم ریاکشن دکھا رہے ہیں, جو آپ کو سوچنے پہ مجبور کرتا ہے. کیونکہ میرا انالیسس تو یہ نہیں ہے کہ یہ وہ وقت آ گیا ہے کہ اب کیونکہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو لانی ہے, نئے پروونسز بنانے ہیں. اگر اس کو کانٹیکسٹ میں ڈالا جائے, میں نے کل بھی آپ سے یہ سوال کیا تھا, اس کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہیں. اگر ایک کانٹیکسٹ میں اس کو دیکھا جائے جہاں 26ویں اور 27ویں ترمیم آئی, اور وہ اس لیے حکومت لائی کہ کہیں نہ کہیں جوڈیشل ایکٹیویزم یا عدلیہ کو پابند کیا جائے کہ وہ غیر جو قانونی حدود ہوتی ہیں ان سے تجاوز نہ کرے. یہ سوال جہاں پر, یہ ایک فیصلہ جہاں پر بہت سارے سوالات جنم لے رہے ہیں, اور خاص کر اس سے متعلق کہ کیا عدالت میڈیکل ایکسپرٹیز اور ایکسپرٹ سے کنسلٹیشن کے بغیر اس طرح کا غیر معمولی فیصلہ دے سکتی تھی. تو پھر بھی کیا حکومت کی جو ریاکشن ہے وہ غیر معمولی یا غیر ضروری آپ کو لگتا ہے؟ الینا, حکومت کا ریاکشن یہ نہیں ہے کہ قانونی ریاکشن نہیں ہے, ایک پولیٹیکل پینک دکھاتا ہے. انہیں لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہو جائے گا, ورنہ عدالت کے پاس بہت گنجائش ہوتی ہے کہ وہ ریلیف دے سکے. سوالات اپنی جگہ موجود ہو سکتے ہیں. اس فیصلے کے اندر, اس فیصلے کے اندر کیا اس کو ہم حدود سے تجاوز کہیں گے, یا اس کو ہم کہیں گے گنجائش نکالی گئی ہے عدالت کی جانب سے ان باقی سارے معاملات کو انسانی حقوق کے اور انسانی ہمدردی کے دیکھتے ہوئے؟ الینا, ایک بات میں کہوں گی, آپ شاید یہ جواب نہ سننا چاہیں. پولیٹیکل پرزنرز کے جو کیسز ہیں پاکستان میں, وہ اگر آپ پیورلی انہیں لیگل لینس سے دیکھیں تو وہ بہت محدود لینس ہے. یہ کیسز نہ ہی معمولی طور پہ بنائے جاتے ہیں, نہ ہی وہ معمول کے حساب سے چلتے ہیں, اور نہ ہی ان کو ریلیف یا جو ملتا ہے وہ اکارڈنگ ٹو پیورلی بائی لا ملتا ہے. یہ کیسز جو ہیں یہ غیر معمولی طور پہ ہی چلائے جاتے ہیں, غیر معمولی طور پہ ہی بنائے جاتے ہیں, اور غیر معمولی طور پہ ہی ریلیف ملتا ہے. تو پیورلی اس کو ایک محدود لیگل لینس سے دیکھنا میرا خیال ہے بہت ہی مایوپک ویو ہو جائے گا, نہیں دکھائے گا, کمپلیٹ پکچر نہیں دکھائے گا. لیکن الینا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے, کچھ لوگ میں دیکھ رہی ہوں پینک کے, بالکل ہی پاکستان کی جو ایک سچویشن ہے پولیٹیکل وہ تبدیل ہو گئی ہے. ایک یہ سٹیپ Now this is where I'm confused. آپ کو یہ تاثر ہے کہ شاید میں جواب نہیں سننا چاہوں گی, لیکن میں تو یہ کلیئرٹی چاہ رہی ہوں. نہیں, ایبسلیوٹلی, میں تو یہ کلیئرٹی چاہ رہی ہوں کہ ایگزیکٹلی یہ جو فیصلہ ہے کیا یہ جوڈیشل ایکٹیویزم کے یا پھر تجاوز کرنے کے زمرے میں آئے گا یا گنجائش نکالنے کے زمرے میں آئے گا؟ عمر چیمہ صاحب کی رائے جانتے ہیں اس کو. گنجائش نکالنے کے, ٹھیک ہے,